सवाल। अगला सवाल ये है कि गिरवी रखी हुई चीज़ पर किराया लेना या उससे जो मुनाफा लिया जाए उसकी शरई हैसियत क्या है। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने 4 लाख रुपए पर मकान 2 साल के लिए गिरवी लिया, मगर जिसके पास गिरवी रखा वो उससे 500 रुपये माहाना किराया वसूल कर रहा है। इसकी वजाहत फरमा दें। ये बहुत अच्छा सवाल किया गया है कि क़र्ज़ के बदले में आप अपनी कोई चीज़ किसी के पास गिरवी रखवा देते हैं। वो कोई सवारी की चीज़ भी हो सकती है, वो दूध देने वाला कोई जानवर भी हो सकता है, वो कोई प्लाट भी हो सकता है, कोई मकान भी हो सकती है, कोई दुकान भी हो सकती है, कोई सोना चांदी और इस तरह के ज़ेवरात भी हो सकते हैं। तो क्या जिस शख्स के पास वो गिरवी रखी हुई है, जो क़र्ज़ देने वाला है मुक़रिज़, क्या वो उससे फ़ायदा उठा सकता है या नहीं फ़ायदा उठा सकता, और अगर उठा सकता है तो उसके ज़ाब्ते क्या हैं। देखिए, बुनियादी तौर पर क़र्ज़ के बदले में गिरवी रखना ये तो जायज़ है। सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 283 के अंदर अल्लाह ताला ने इसको बयान किया है कि वइन कुंतुम अला सफ़रिन वलम तजिदु कातिबन फ़रिहानुन मक़बूदा। अगर तुम सफ़र पर हो और तुम जो आपस में लेन देन का मामला कर रहे हो उधार के ऊपर, कोई लिखने वाला कातिब मौजूद नहीं है, गवाह मौजूद नहीं है, तो उस सूरत के अंदर आप कोई गिरवी रखवा सकते हैं चीज़। आपके पास उस मामले को लिखने के लिए कि आप तहरीरी शक्ल में नहीं ला सकते, लिहाजा आप कोई चीज़ गिरवी रखवा दें ज़मानत के तौर पर, ताकि इसको वसीका भी कहते हैं और इसको रहन भी कहते हैं अरबी के अंदर। राहिन जो गिरवी रखवाने वाला है क़र्ज़ लेकर, और मुर्तहिन जो अपने पास गिरवी उसको कब्ज़े के अंदर करता है बतौर ज़मानत के, जो असल में क़र्ज़ देने वाला है, किसी पर एहसान करने वाला है। तो इसका ज़ाब्ता ये है, असल ज़ाबिता इसका ये है कि गिरवी रखी हुई चीज़ से, जिसके पास गिरवी रखी हुई है वो उससे किसी भी तरह का फ़ायदा नहीं उठा सकता। ये असल ज़ाबिता है। इसमें से कुछ चीज़ें मुस्तस्ना हैं। मिसाल के तौर पर गिरवी रखी हुई चीज़ कोई जानदार चीज़ है, मिसाल के तौर पर घोड़ा है, भैंस है, गाय है, बकरी है, इस तरह की चीज़ के जो जानदार है, ज़ीरू चीज़ है, उस पर उसको चारा डाला जाएगा, उसको पानी पिलाया जाएगा, उसका ख्याल रखा जाएगा। अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो वो चीज़ तल्फ़ हो जाएगी, गिरवी रखी हुई, भूख की वजह से, प्यास की वजह से वो जानवर मर सकता है। लिहाजा वो उसको चारा डालता है, उसको पानी देता है, उसकी इस एतबार से उसका ख्याल रखता है। लिहाजा वो इस गिरवी हुई रखी हुई चीज़ पर जो ख़र्च कर रहा है, जो उस पर उसका इन्फाक हो रहा है, उसके बदले के अंदर अगर वो दूध देने वाला जानवर है तो उसका दूध पी सकता है, अगर वो सवारी का जानवर है तो उस पर सवारी कर सकता है, और इस तरह की कोई चीज़ जिससे फ़ायदा उठाया जा सकता है, दूध देने वाला जानवर हो या सवारी करने वाला जानवर हो, ना कि इस पर एक क़यास कर लिया जाए गाड़ियों को या मोटरसाइकिल को या किसी भी और इस तरह की चीज़ों को। इसके बरक्स बाकी वो चीज़ें जो जामिद हैं, ज़ीरू नहीं हैं, मिसाल के तौर पर किसी ने अपनी ज़राई ज़मीन किसी के पास गिरवी रखवा दी है, मकान किसी के पास गिरवी रखवा दिया है, या नकदी ज़ेवरात किसी के पास गिरवी रखवा दी हैं, तो वो उससे किसी भी तरह का फ़ायदा नहीं उठा सकता, क्योंकि इस कौल पर जो सहाबा से मरवी है, सलफ़ से मरवी है और उम्मत का इजमा है, कुल्लु क़र्ज़िन जर्रा मनफ़ाअतन फ़हुव रिबन। हर वो क़र्ज़ जिसके बदले में आप क़र्ज़ लेने वाले से किसी भी तरह का मुनाफा उठाएं तो वो सूद के ज़ुमरे के अंदर आता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस भी आती है, सही इब्न हिब्बान के अंदर है, और इसी तरह अल-बैहक़ी के अंदर जो है ना, इमाम बैहक़ी ने भी इसको सुनन कुबरा अल-बैहक़ी के अंदर भी रिवायत किया है। और वो रिवायत, वो हदीस ये है, ला यग़लक़ुर रहनु मिन साहिबिही अल्लज़ी राहनहु लहू गुन्महु व अलैहि गुरमुहु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स किसी के पास गिरवी रखवाता है तो जो गिरवी रखी हुई चीज़ है उसके में अगर कोई फ़ायदा होता है, बढ़ोतरी होती है, तो वो भी गिरवी के असल मालिक की है, और अगर उसमें कोई नुकसान हो जाता है तो वो नुकसान भी वही उठाएगा कि जिसकी वो मलकियत थी, यानी क़र्ज़ लेने वाला। मिसाल के तौर पर आपने किसी के पास मकान गिरवी रखवाया हुआ था। जब आपने गिरवी रखवाया हुआ था, प्रॉपर्टी की कीमत बहुत कम थी और वो 10 लाख रुपए का था, और अचानक प्रॉपर्टी की कीमत जो है वो आसमान से बातें करने लगती है, और वो 10 लाख की बजाय 1 करोड़ रुपए का हो जाता है।
اب یہ فائدہ کس کا ہوگا؟ بھئی جس کی اصل چیز تھی، فائدہ بھی اس کا۔ اور اگر پراپرٹی کی قیمت نیچے آ جاتی ہے، گر جاتی ہے، وہ 5 لاکھ کا 7 لاکھ کا ہو جاتا ہے، تو یہ نقصان کس کا ہوا؟ اسی کا ہوا۔ اگر اسی طرح ہم لے لیتے ہیں کوئی جاندار چیز ہے، اس نے اپنا گھوڑا کسی کے پاس گروی رکھوایا ہوا تھا قرض کے بدلے میں، اگر وہ گھوڑا اگر وہ مؤنث ہے اور وہ اس سے آگے بڑھوتری ہوتی ہے، نسل آگے پیدا ہوتی ہے اور وہ بچہ دیتی ہے گھوڑی، تو وہ کس کا ہوگا؟ وہ فائدہ کس کا ہوا ہے؟ وہ اصل مالک کا ہوا ہے۔ لیکن اگر وہ تلف ہو جاتی ہے، بیمار ہو جاتی ہے، سواری کے قابل نہیں رہتی، یا وہ مر جاتا ہے وہ جانور، تو وہ نقصان کس کا ہوا؟ وہ اصل مالک کا ہوا۔ تو جیسے نقصان اس نے اٹھانا ہے تو اس سے فائدہ بھی وہی اٹھائے گا۔ تو یہ معاملہ ہمارے ہاں بہت زیادہ چلتا ہے۔ زمین جو ہے وہ بندے پر لی جاتی ہے، دی جاتی ہے، یہ گاؤں کے اندر سلسلہ چلا جاتا ہے، قرض لیتے ہیں، تو پھر اس زمین سے فصل بھی 10 سال کے لیے اس سے بندے لی ہوئی ہے زمین، اور اپنے پاس قبضے کے اندر ہے گروی کے طور پر۔ اب 10 سال قرض دینے والا جس نے اس کو قرض دے کے احسان کیا تھا، وہ 10 سال اس سے فصل بھی اٹھا رہا ہے، اور اگر قرض دیا تھا 20 لاکھ روپے، ہو سکتا ہے وہ 10 سال میں فصل کی مد کے اندر وہ اس سے 20 لاکھ روپے کما چکا ہو، یا 5 لاکھ روپے کما چکا ہو۔ اسی طرح مکان کسی کے پاس گروی رکھا ہوا ہے، اب وہ مکان کو یا تو کسی اور کو کرایہ دے کے اس سے منافع وصول کر رہا ہے، یا خود اس کے اندر رہائش پذیر ہے، یا پھر وہ کرائے کی مد میں جس کا مکان ہے، جیسے کہ اس میں پوچھا گیا، وہ قرض لینے والے سے 500 روپیہ وصول کر رہا ہے۔ اب یہ کس مد کے اندر وصول کر رہا ہے؟ یہ کس عوض کے اندر اس کے مکان کا کرایہ کس عوض میں وہ وصول کر رہا ہے؟ وہ اس کا حق نہیں رکھتا۔ اس نے بطور زر ضمانت کے، بطور وثیقہ کے، بطور ایک اپنے پاس سیکورٹی کے طور پر اس کو رکھا، اس کی رجسٹری کو، یا بطور قبضہ کے۔ اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ وہ اس سے فائدہ اٹھانے کا حقدار ہو جاتا ہے۔ اب اس کی مثال لے لیتے ہیں، ایک شخص نے 5 سال کے لیے کسی کو قرض دیا، اور اس نے مکان گروی کے طور پر اپنے پاس رکھ لیا۔ اب سالانہ کا کرایہ اس نے اس سے وصول کیا 10,000 روپے سالانہ۔ 5 سال کے بعد مکان واپس کیا، اور اس سے جتنا قرض اس کو دیا تھا سارا وصول کیا۔ اور اگر ہم دیکھیں 5 سال کے اندر وہ 5 لاکھ روپیہ اس مکان سے قرض دینے والا اس سے مقرض کما چکا ہے۔ اب یہ 5 لاکھ روپیہ اس نے کس عوض میں کمایا ہے؟ یقینی طور پر جو اس نے قرض دیا، احسان کیا، اس کے بدلے کے اندر اس نے قرض پر وہ نفع حاصل کیا ہے، تو یہ سود کے زمرے کے اندر آتا ہے، یہ حرام ہے۔ اگر آپ کسی پر احسان کریں، قرض حسنہ اسی کو کہتے ہیں کہ آپ کسی کو قرض دیں تو بغیر سود کے دیں، اور اس سے کوئی فائدہ نہ اٹھائیں، اور اسی پر اجر ملے گا، اور اس صدقے کا اجر ملے گا۔ لیکن اگر گروی رکھائی ہوئی چیز جیسے کہ مکان ہے، کوئی تلف ہونے کا خطرہ نہیں ہے اس میں کوئی، ہاں اگر آپ اس کو کرائے پہ دیتے ہیں تو پھر اس کے اندر بھی یہ طریقہ کار اختیار ہو سکتا ہے کہ جو اصل مالک ہے پھر آپ اس کے قرض میں سے اس کی کٹوتی کرتے جائیں۔ 5,000 روپے اس کا کرایہ ماہانہ، 4,000 ہے، 3,000 ہے، 500 ہے، جتنا بھی ہے، آپ اس سے اتنے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، چاہے خود سے اس میں رہائش پذیر ہیں، چاہے آپ نے کسی کو کرائے پہ دیا ہوا ہے، تو آپ اس کرائے کو یا تو اصل مالک کو ہر مہینے پہنچا دیں۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو آپ اس نے جو قرض آپ سے اٹھایا ہوا ہے، آپ اس قرض میں سے اس قیمت کو کم کرتے جائیں جو آپ اس کے مکان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہی اس کا حکم ہے۔ تمام فقہاء نے اور علماء نے یہی بات لکھی ہے، اور قرآن و حدیث سے بھی یہی بات ثابت ہوتی ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔